देखा क्लिप तो मैंने उसी वक्त ही हारिस को भी और सब फैमिली मेम्बरों को कह दिया था कि ये स्क्रिप्टेड है और ये सारा एक ड्रामा है, इसमें कोई हकीकत नहीं है और ये इन्होंने प्लान करके ये किया गया। वरना अगर कोई समझदार, कोई सूझबूझ वाला कोई खातून या मर्द होता तो वो उसको बिठाकर बताते कि यार ये इसको ऑन एयर करने की ज़रूरत नहीं है, आप बैठ कर इसको मसले को हल करो, ये घर का मसला है। बजाय इसके कि वो एक उसको हाइप क्रिएट कर किया जाए और फिर उसके बाद उसको व्यूज़ की खातिर, TRP की खातिर उसको इतना ज़्यादा उसको प्रोमिनेंट करके उसको वायरल किया जाए। तो ये मैं समझता हूँ कि और जो जैसे कि आप बता रहे हैं ऑडियो लूप में भी वो चीज़ वाज़ेह हो गई है। तो अभी तो वो कस्में खा रही हैं और अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के जैसे जैसे वो मतलब कि अक्सर बेशतर जैसे एक पहले भी कई मरतबा हो चुका है कि अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के उसने बहुत से बयानात और भी दिए हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये सारी के सारी जितने भी हैं वो इल्ज़ामात हैं और इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। अगर सच्चाई होती तो मैं कहता शायद उसने भड़ास निकाली है, मैं उसको कहता कि हाँ अच्छा चले कोई बात नहीं, गलती हो गई। लेकिन ये जानबूझकर उसने डिफेम करने के लिए या उसको हमसे दूर करने के लिए हारिस को या अपना अलग कर, हमें अगर तरीके से कहते तो अपने घर, हमारे घर पर कोई एहसान नहीं कर रही है लोग। देखा जाए तो सारा बर्डन, सारा एक फाइनेंशियल जो है वो मैं खुद उठा रहा हूँ। ये लोग हमें कोई ऐसा कोई मतलब कि कोई रेंट में, कोई यूटिलिटी में, किसी और चीज़ में, ग्रोसरी में, किसी किस्म का भी कोई ऐसा जस्ट ऐसे पीनट के तौर पे आप कह लें कि वो है उसका उनका शेयर है, किसी वक्त दे दिया, किसी वक्त ना दिया, कोई मसला नहीं। लेकिन आई एम बेयरिंग इट और मेरा अपनी औलाद है, मैं उसके लिए कर रहा हूँ, हमें कोई इस पर एतराज़ नहीं। मैं बता देती, मुझे बता देती, अपनी मदर इन लॉ को बता देती, अपने भाई को बता देती अगर उसको कोई दुख था। मैं बता रहा हूँ कि जुम्मे का दिन था और मैंने हारिस को कहा कि चलो भाई जुम्मे की टाइम हो गया, चले। हारिस ने मुझे बुला लिया कमरे में, कहता जी आज ज़रा सुने, ये फिर दोबारा शुरू हो गई है। और वो फिर वही जो उसकी जो एक है आदत शक की और गुफ्तगू की और बात को लेकर एक बार बार रिपीट करने की वो शुरू थी। तो मैंने उसको, हारिस थोड़ा सा गुस्सा हुआ तो मैंने हारिस को डांटा, मतलब बल्कि मैंने उस पर शाउट किया कि हारिस खामोश हो जाओ, आप चुप करो और चलो मेरे साथ जुम्मे के लिए। हम जुम्मे पे चले गए, जुम्मे से वापस आए हैं तो मैंने देखा है कि मेरी मिसेज ने मुझे कहा कि वो अपना फ्रूट चाट के लिए सेब है, कम नहीं है तो सेब आप ले आए। मैं वॉकिंग पे दुकान है, मैं वहाँ से चला गया वापस, मैं शॉपर उठाकर आ रहा हूँ तो मैंने देखा आगे ड्राइव खड़ी है गेट के आगे और ये बैग उठाकर तो बीच में रख रही है। बल्कि एक दो बैग ऐसे थे जो हैवी थे, बड़े थे, तो मैंने उसमें उसको उठाकर उसको हेल्प किया और साथ में मैंने कहा कि ये आप क्या कर रही है, ये अच्छा नहीं कर रही है। उनकी जो है मतलब कि मदर इन लॉ ने भी, मेरी वाइफ ने भी उनको बहुत समझाया भी और उनको कहा भी कि चले एक दो दिन के लिए, क्योंकि जब से शादी हुई है इसका हालांकि बेटा भी है, ये कभी उधर एक रात भी नहीं गई। हालांकि मैके भी लोग जाते हैं, उनका सारी ज़िंदगी नहीं गई क्योंकि वो भी उसको यही था कि हारिस को मैं अकेला नहीं छोड़ूं। मतलब कि इस दर्जे की उसकी शक की तबीयत है कि एक दफ़ा भी अपने बेटे की तरफ वहाँ पर अपने घर में नहीं गई। लोग जाते हैं एक एक दो दो दिन के लिए कि चले अपने घर में जाते हैं जहाँ सारी ज़िंदगी गुजारी है, वहाँ पर एक दो दिन वहीं पर रहता है। तो मेरी मिसेज ने कहा कि चलें एक दो दिन के लिए आप रिलैक्स हो जाएँ, जाकर तो मिलकर 2 दिन बाद वापस आ जाना। उन्होंने ये कहा, इन्होंने सामान उठा के चले गए और फिर उसके बाद फिर हमें ये मैं समझता हूँ कि कुछ ज़हनी बीमारियाँ होती हैं, कुछ जिस्मानी बीमारियाँ होती हैं। तो इसको जो है ना वो शक की ज़हनी बीमारी है जो कि इससे पहले भी थी और फिर हारिस और बाकी ये क्लिप मौजूद हैं ऑलरेडी जो इनकी शादी से पहले के भी, शादी के बाद के भी हैं। और ज़ुहैब भट्ट का भी एक प्रोग्राम था जिसमें कि इसने प्रॉमिस किया था कि मैं गैर ज़रूरी शक नहीं करूँगी। आप एक तो होता है कि किसी लड़की के साथ बैठे हुए हो, अकेले बैठे हुए, रात का वक्त है, कुछ आप शक करो भी ठीक है ये क्यों बैठे हुए हो, लेकिन आप फ़ोन आ जाए तो आप उसको देखना शुरू कर दो या उसको पूछो किसका फ़ोन है और आप उसमें भी लड़ाई डाल। बेटा अगर अपने बाप जुम्मा पढ़ने जा रहा है, हाँ मतलब कि या फिर अगर फर्ज करके वो दोस्तों के साथ, अब जाहिर है कि हर वक्त तो बीवी को साथ नहीं लेके जाएगा, अपने मेल दोस्त हैं, मेल दोस्तों के साथ उसको क्या काम है, लोगों ने अपनी चिट चैट करनी होती है, गपशप करनी होती है, क्या मारने होते हैं, कुछ जुगते मारनी होती है एक दूसरे पे, जैसे कि यंगस्टर साथ लेके जाना उसने। तो उसके लिए मैंने इसको कई दफ़ा समझाया था कि उसको ब्रीदिंग स्पेस दो, हारिस को उसको सफोकेट ना करो कि आप हर वक्त उसके सर पे सवार हो और उसको कहती हो कि ये आप बाहर ना जाओ, आप ये हमने कहा वो किस वक्त काम करेगा, किस वक्त कारोबार करेगा, हर वक्त तो नहीं कर सकता। आप भी तो जाती हो अपने मॉर्निंग शो पे या किसी और पे भी, तो हारिस तो शक नहीं करता, हम भी शक नहीं करते। आप तैयार श्यार होकर आप जाती हो 4-4 घंटे के लिए, आप जाके वापस आ जाती हो, तो हमने कभी नहीं शक किया, हमें आप पे एतमाद है तो आप भी एतमाद करो और ये बिलावजह शक जो है ना वो ना करो। लेकिन मतलब कि उसकी एक बीमारी है, एलिमेंट है। एक देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर 3 मेड हैं, एक सुबह आती है, वो आकर नाश्ता बनाती है, वो 12:30 बजे चली जाती है और किचन का जो काम थोड़ा बहुत है वो करके चली जाती है, ठीक है, बर्तन भी वो धोती है और चली जाती है। अब ये लोग अब 12:30, 1-2 बजे उठेंगे तो वो तो जा चुकी है उस वक्त। अपना ये नाश्ता कभी कभी बना लेते थे, वरना दूसरी मेड फिर आ जाती थी 2-2:30 बजे। तो अपना नाश्ता, हारिस का नाश्ता अगर वो बनाती है तो ठीक है, लेकिन वो उठी इस वक्त है। अगर सुबह उठी होती है जैसे कि हम लोग उठे होते हैं और हम नाश्ता उससे बनाते हैं, उसको पे करते हैं, तो इनका नाश्ता भी बन जाता। बाकी रोटियां वो बनाती है, तो रोटी कभी मेरे ख्याल में हफ्ते में एक दफ़ा एक रोटी अगर बना ली उसने, मेरे लिए भी बनाई उसने कई दफ़ा, मैं नहीं कहता कि उसने नहीं बनाई। कभी फर्ज करके कोई मेड नहीं है, मेरी मिसेज लेटी नहीं है बेड के ऊपर, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, तो उसने कह दिया आपको रोटी बना दूँ। मैंने कहा हाँ चलो एक रोटी बना दो, मैं एक रोटी खा दो एक वक्त में, तो वो बना दिया। अगर महीने में 2 महीने में 1 या 2 दफ़ा अगर उसने बर्तन धो लिए, अगर कोई और अवेलेबल नहीं है तो इसमें तो कोई ये नहीं। लेकिन अगर वो कहे कि मैं रोज़ाना यही काम करती हूँ और 3 टाइम ये करती हूँ, पूरे 2 महीने में, 2.5 महीने में उसने एक मरतबा भी घर का खाना नहीं पकाया। अच्छा, एक मरतबा भी कोई खाना मॉर्निंग लंच या डिनर का उसने कोई नहीं पकाया।
ٹھیک ہے. اور اب وہ برتن بھی میں نے بتایا کہ 1-2 دفعہ اس نے مہینے میں دھوئے ہوں گے. کٹ جو ہے نا وہ مردوں میں نہیں ہوتے, عورتوں میں بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ویری ٹرو. تو یہ جو ہے نا یہ عورتوں کی مولا جٹ ہے. تو یہ اسی قسم کیا, یہ صرف غبارے میں ہوا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ کسی مرد کو کیسے ایسے چیلنج کر سکتی ہے کہ ہاں جی میں نہیں جانتا. اگر مرد اگر وہ غصے میں آ جائے یا اس کو آپ اتنا جسے کہتے ہیں نکو نک کر دیں, اس کو سفوکیٹ کر دیں, تو وہ پھر کہتا ہے یار یہ کیا میں نے جھنجھٹ پال لیا ہے. بلکہ حارث نے بلکہ جمعے سے پہلے جو ڈسکشن ہو رہی تھی اس میں یہ کہتا ہے کہ یار تم اپنے گھر جاؤ, 1 آدھ دن کے لیے مجھے بھی ذرا سکون کرنے دو. یہ مطلب کہ اریٹیٹ ہو گیا. شادی سے پہلے وہ گھر میں عام طور پہ دوستوں کے ساتھ وائی ایم میں اس کی جو ایک تنظیم ہے اس میں وقت گزارتا تھا, اور اس میں اس کی ضرورت تھی کہ ہاں جی وہ دوستوں کے ساتھ رابطے میں رہے. شادی کے بعد وہ ہر وقت گھر میں ہوتا تھا, اور جانا تھا باہر جانا ہوتا تو اس کے ساتھ جاتا. اب یہ کہتے ہیں مجھے باہر نہیں لے کے جاتا. اب آپ اس کے حارث کے وہ جو چھوٹے چھوٹے کلپس ہوتے ہیں نا ٹک ٹاک وغیرہ میں, اس میں آپ دیکھ لیں کہ ڈیلی کم و بیش ڈیلی وہ باہر کھانا کھانے جاتے ہیں. حارث اس کو مومنٹ والے ڈال رہا ہے, حارث اس کے چونچلے اٹھا رہا ہے. یہ کلپس موجود ہیں, یہ آج کی نہیں, یہ سب اس سے پہلے کی ہے. تو یہ پھر یہ بھی کہنا, پھر اپنا وہ ایک اور اس نے الزام لگایا کہ جی ہمیں اپنا گھر بیڈ روم کا دروازہ بند کرنے کا اجازت نہیں, لاک نہیں کرنے دیا جاتا. اب یہ کوئی سینس کی بات ہے. ہم کوئی مطلب کہ کوئی پنڈ کے کوئی جاہل اجڑ لوگ ہیں, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں. ہمیں پہلے بھی ہمارے فیملی میں بہویں بھی ہیں, بیٹیاں بھی ہیں, میری اپنی بیٹی بھی ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم اس سے کہیں کہ یار تم دروازہ کھلا چھوڑ کے اور اس کر کے ایسے کر کے لیٹو, یہ کوئی پاسبل ہے؟ مطلب عجیب اس نے بات کی ہے, اور عجیب بے تکی سی بات ہے کہ جس کو ماننے کو کوئی بھی تیار نہیں ہے. ارے ڈاکٹر صاحب اسی بات پہ وہ جو میں بتا رہا ہوں کہ شک کی بات پہ کہ ہاں جی حارث کو کہ ہاں اس کو موبائل آیا رات کے 1 بجے کسی کی کال آئی. اب اس کے اب ظاہر ہے کہ جیسے وہ حارث جاگ رہا ہے اس طرح اس کے کوئی دوست بھی جاگ رہے ہوں گے, یہ اس کی کس کی کال ہے. اب یہ حارث کا موبائل, اس کا پاسورڈ اس کو پتہ ہے. حارث کہتا ہے بھی میرے پاسورڈ پتہ ہے, میں نہیں بھی بیٹھوں, میں واش روم میں گیا ہوں, آپ کھول کر دیکھ لو کس کی کال ہے, کس کی کال لاگ میں چلے جاؤ, آپ دیکھ لو, سارا کچھ دیکھ لو, اوپن ہے. یا تو ہے نا کہ آپ کو پاسورڈ نہیں پتا, تو وہ بھی اس کو اس پہ اعتراض ہے اس کو کہ ہاں جی کس کی کال آئی ہے اور کیوں آئی ہے. تو کئی دفعہ یہ ہوئی ہے, اور 1-2 دفعہ میں نے, اب اس دن ایک بات تھی اس کے, وہ کہیں شو پہ گئی تھی, تو واپس آ کے میں نے اتنے بج کر اتنے منٹ پہ آپ کو کال کی تھی, آپ نے کال نہیں اٹھائی. حارث کہتا ہے میں ہو سکتا ہے آگے پیچھے ہوں گا, کسی وقت چارجنگ پہ لگا ہوتا ہے, کسی وقت واش روم میں ہوتا ہے بندہ, کسی وقت لان میں بیٹھا ہوتا ہے, تو ہوگی. تو نہیں اس کے اوپر اس نے اتنا وہ میں نماز پڑھ رہا تھا, میں نماز سلام پھیر کے تو میں گیا اس کے پاس جا کے, میں نے اسے کہا کہ یہ خاموش ہو رہا کیا, یہ تم لوگ اس چھوٹی سی بات کے اوپر اتنا لمبا مطلب اس کو اتنا ڈریگ کرنا, اتنا لمبا کھینچنا, ایگزیجریٹ کرنا, ایک معمولی سی بات ہے. اس نے کہا کہ ٹھیک ہے مطلب کہ میں نے مطلب کہ ہمیں صرف دیکھیں جو لوگ ہمیں جانتے ہیں, جو ہمارے ڈائریکٹلی جو دوست احباب فیملی فرینڈس نیبر جتنے بھی جانتے ہیں, تو وہ تو ہمیں اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہاں جی کہ ہم کس کیلیبر کے اور کس مزاج کے بندے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارا جو ہے نا وہ بالکل ایک فرینکنس والی اور اسپیس دینے والی ہماری جو ہے نا وہ ایٹیچیوڈ ہے. اور ان کو بھی ہم نے بتایا کہ نہ سونے پہ, نہ جاگنے پہ, نہ کھانے پہ, نہ پینے پہ, نہ آنے جانے پہ کسی قسم کی کوئی پابندی نہیں تھی. اپنے میاں کے ساتھ جاری ہے, ٹھیک ہے جاری ہے, ہمیں کیا اعتراض ہے اس میں, ہمیں کیا ضرورت ہے. اور تو ہمیں تو اس کا کوئی بھی نہیں رہا, لیکن صرف ان کی آپس میں یہ ہوتی تھی. لیکن اس نے مطلب کہ ہمیں بیچ میں انوالو کر کے کہ جی میرے ساس اور میرے سسر ہمیں ظلم کرتے ہیں, مجھے ذہنی ٹارچر دیتے ہیں. بھائی ذہنی ٹارچر تو اس نے دیا ہوا تھا اپنے میاں کو. سچ پوچھیں تو وہ جو حارث تھا وہ ذہنی طور پہ بالکل ایسے معوف سا اس کو کر دیا کہ بھائی آپ ہر وقت ادھر ہی بیٹھو. وہ اگر کمرے میں بیٹھی ہے تو کمرے میں بیٹھا ہوا ہے, 4 گھنٹے میں بیٹھے ہیں. ٹی وی لان میں آ گیا تو وہ بھی آ کے بیٹھ گئی ہے. باہر اگر لان میں جا کے بیٹھتا ہے, وہ ٹی وی لانچ تک لان میں اگر وہ بیٹھا ہوا ہے فرض کریں اکیلا ہے اپنے بھائی کے ساتھ, تو یہ 10 دفعہ چکر لگائے گی, دروازہ کھول کے دیکھے گی ایسے کر کے کہ اکیلے ہی بیٹھے, کوئی اور تو نہیں بیٹھی ساتھ میں کوئی. تو یہ مطلب کہ اس کی ایک بیماری ہے, اور جو میرے خیال میں اس کو ٹھیک کرنی چاہیے, اور اس کا کوئی علاج کرانا چاہیے اس کو. دوسروں کا علاج تو کرتی ہے لیکن اس کا اپنا بھی علاج